बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर उधर घूम कर मैं होटल वापस आ गया और शाम 5 बजे मैं फिर विजय की शॉप पर गया। याद रहे, विजय इंडियन आर्मी का जासूस था और मुझे जिंदा गिरफ्तार करके इंडियन आर्मी के हवाले करना उसका मिशन था। वो मेरा दोस्त बना हुआ था, लेकिन अब मुझे उसकी हकीकत मालूम हो चुकी थी। इस बार वो मुझे मिल गया। उसका चेहरा लटका हुआ था और आंखों में खून उतरा हुआ था। उसने अपनी इस कैफियत पर काबू पाने की बहुत कोशिश की, मगर नाकाम रहा। आज मेरी वो पहले वाली अवभगत भी नहीं रही थी। मेरे पूछने पर उसने तबीयत खराब का बहाना बनाया। मैंने उसे कल वाले रिक्शा ड्राइवर के अचानक बेहोश होकर गिरने का वाकया सुनाया तो उसकी रंगत और फीकी पड़ गई। मैं उसकी इस कैफियत से हकीकी मानों में लुत्फानंदोज हो रहा था। मैंने उसे कहा कि यह वाकया भारतीय सफारत खाने के करीब पेश आया था और उस वक़्त खिलाफ़े मामूल भारतीय सफारत खाने के दरवाजे खुले हुए थे और तकरीबन 15 आदमी दरवाजे के साथ यूं खड़े थे जैसे किसी अहम शख्सियत के इस्तकबाल के लिए खड़े हों। वो मेरी बातें सुनता जा रहा था और उसके चेहरे की रंगत स्याह होती जा रही थी। जब मैंने उससे पूछा कि वाकई कोई अहम शख्सियत आ रही थी, तो वो हाँ या ना में जवाब भी नहीं दे पा रहा था। उसके होंठ खुश्क हो चुके थे। मैं उस पर वार किए जा रहा था। मैंने कहा कि कल बाद दोपहर दुकान से ऐसे गायब हुए कि आज मिल रहे हो। मैंने तो यूं ही कल कह दिया था। उसने कहा कि कल दोपहर से उसकी तबीयत खराब है, वो घर चला गया था और आज शाम को ही दुकान पर वापस आया है। मेरे वार जारी थे। मैंने कहा कि आज सुबह तुम्हारी दुकान पर आते हुए रिक्शा वाले ने बताया कि कल गिरने वाला रिक्शा ड्राइवर अचानक मर गया था। मैंने विजय को हमराज बनाते हुए आहिस्ता से कहा कि जब यह हादसा पेश आया, उसके रिक्शा पर मैं सवार था। उसके साथ ही मैंने विजय को कहा कि बहुत जल्द मैं उसके घर पर इत्तला देकर सरप्राइज दूंगा और उसके हाथ की बनी हुई माश दाल खाऊंगा, जिसकी वो हमेशा तारीफ करता है। विजय की जो हालत हो रही थी वो देखने लायक थी। ऐसे लगता था कि जैसे उसके जिस्म का सारा खून निचोड़ दिया गया हो। विजय को इसी जहनी अजियत में छोड़कर मैं वापस होटल आ गया। मुझे अगवा करने की सारी जिम्मेदारी विजय को सौंपी गई थी, मगर अपने इस प्लान में नाकामी के बाद उसे पूरा करने की जिम्मेदारी अब फिर विजय पर आ चुकी थी। मैं चाहता था कि विजय को इंतहाई मायूस कुन हालत में ले जाऊं, जहां पहुंचकर वो कोई ऐसी गलती करे कि मुझे उसे ठिकाने लगाने में कोई मुश्किल पेश ना आए। मैंने मोहसन की ड्यूटी लगा दी कि वह मुकम्मल तौर पर विजय की दुकान और उससे सामान लेने वाले मुहाजिरों पर पूरा ध्यान रखे। इस निगरानी से चंद ही दिन बाद मुस्बत नताज सामने आने शुरू हो गए। उसने पहले तो मुहाजिरों के साथ बदजुबानी की, फिर उनको सामान देना भी बंद कर दिया और वो हर वक्त परेशान रहने लगा था। मोहसन के जरिए मैंने 6 नए शादीशुदा जोड़ों की खिदमात हासिल की, जिनके जिम्मे ये ड्यूटी लगाई कि वह विजय की दुकान और घर जाने पर और कौन कौन उससे मिलता है, इस तरह उसकी निगरानी करें कि उसे शक तक ना हो। उन्होंने नहायत खुश असलूबी से अपनी जिम्मेदारी पूरी की। चंद रोज बाद जब मैं विजय की दुकान पर गया तो उसे देखकर यूं महसूस होता था कि गोया वो बरसों का मरीज हो। हर वक्त चहकने वाले विजय कुमार ने कई दिन से शेव तक नहीं बनाई थी। जरा से खटके पर वो चौंक जाता। सड़क पर गुजरने वाला जो भी उसकी दुकान की तरफ देखता, वो देर तक उसकी तरफ देखता रहता। निगरानी करने वाले मुहाजिर हर 5 या 7 मिनट बाद उसकी दुकान के सामने से उसे घूरते हुए गुजर जाते थे। वो इतना घबराया हुआ था कि बेइख्तियार बोल उठा, ना मालूम ये लोग बारी बारी से मेरी दुकान के सामने से क्यों गुजरते हैं, मेरे घर तक मेरा पीछा करते हैं। मैंने उनका क्या बिगाड़ा है। मैं विजय के साथ ही बैठा था। मैंने उसकी पुश्त पर थपकी देने से पहले अपनी अंगुश्त की उंगली इस तरह लगाई जिस तरह पिस्तौल लगाते हैं। उंगली पुश्त पर लगते ही विजय की चीख निकल गई। उसने बेइख्तियारी में दोनों हाथ ऊपर उठा लिए। मैंने हंसते हुए उसकी पीठ को सहलाते हुए उसे बिठाया और कहा कि उसे क्या हो गया है। विजय की हालत ऐसी हो चुकी थी कि लफ्जों में बयान करना मुश्किल है। उसे अपने चारों तरफ मौत ही मौत दिखाई देती थी। मैं भी यही चाहता था कि इंतहाई मायूस कुन होकर कोई बेएहतियाती करे। आप लोगों को याद होगा कि मेरा डीएमआई की कैद से 2 गार्ड्स को हलाक करके फरार होना ऐसा ही इंतहाई मायूस कदम था जिसमें मैं कामयाब हुआ था। मुझे पता था कि विजय भी 1-2 दिन में कोई ऐसा कदम उठाएगा, लेकिन यहाँ मैं फिर गलती कर गया। मैंने हिंदू की बुज़दिलाना जहनीत को फरामोश कर दिया था। मौत और चिता की आग से डरने वाली ये बुज़दिल कौम आसानी से ना तो मौत का सामना करती है और ना ही उसे कबूल करती है। दूसरे रोज मुझे मोहसन और मुहाजिरों से पता चला कि विजय सुबह पहली बस से खटमंडो से पीरगंज के लिए रवाना हो गया है। खटमंडो से विजय 2 महीने गायब रहने के बाद जब वापस लौटा तो वो काफी संभल चुका था। इस बार वो नए इरादों और न्यू प्लानिंग के साथ वापस आया था। विजय से जो मुहाजिरीन सामान लेते थे
ان کا کام اب بند ہو چکا تھا۔ میں نے محسن کے ذریعے ان لوگوں کو بلایا اور سب کو 1,000 روپے دے کر کہا کہ وہ اس سے دوسرے دکانداروں سے تھوک سے سامان خریدیں اور آگے فروخت کریں اور اپنا کام چلائیں۔ یہ پیسے واپس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے اپنی جمع پونجی سمجھ کر رکھ لیں۔ رزق حلال کمانے والے یہ مہاجر میرے اس تعاون پر بہت خوش ہو گئے۔ بعد میں انہوں نے بتایا کہ وجے انہیں صرف 2-3 سے زیادہ کا سامان نہیں دیتا تھا، جبکہ وجے کی نسبت دوسری تھوک کی شاپ سے سامان سستا ملتا ہے۔ وجے کے جانے کے بعد دشمن ظاہری طور پر سامنے نہ آئے، مگر بھارتی سفارت خانے میں سر جوڑ کر مجھے زندہ پکڑنے کی پوری پلاننگ کر رہے تھے، جس سے میں بے خبر تھا۔ مجھے اپنے قادر مطلق پر مکمل بھروسہ تھا اور اپنے پسٹل پر بھی، جو ہر وقت میرے پاس ہوتا تھا۔ زندگی کے گزشتہ 3 برسوں میں بغیر ہنگامے کے اب زندگی مجھے بد مزہ سی لگتی تھی۔ میں نے جب بھی مریم سے اپنے ان بے امن ارادوں کا ذکر کیا، اس نے مجھے غصے سے دیکھا اور پھر مجھے موضوع بدلنا پڑتا تھا۔ وہ ہر وقت میری سیکیورٹی اور حفاظت کے پلان بناتی رہتی تھی۔ میری ایسی باتیں سن کر طیش میں آ جاتی تھی۔ وہ عام عورتوں کی طرح چپ نہیں رہتی تھی، بلکہ اپنی بات منوانے کا ہنر جانتی تھی۔ اس کی یہی بات مجھے اچھی لگتی تھی۔ اب میرا روز کا معمول یہ تھا کہ کبھی مین بازار، کبھی شیر پنجاب ہوٹل اور کبھی پاکستانی سفارت خانہ، اور ہر روز چنگوا ریسٹورنٹ جانا۔ جب واپس اپنے ہوٹل آتا تو محسن کو منتظر پاتا، اس سے دن بھر کی خبریں ملتی۔ میرے 15 روز اسی طرح گزر گئے۔ اسی دوران UNO کی بھیجی ہوئی مہاجروں کے لیے امداد بھی سفارت خانے پہنچ گئی۔ مہاجروں کی شکایت اور بھارتی سفارت خانے کے پراپوگنڈا کی وجہ سے UNO کا ایک افسر بھی ساتھ آیا، جس نے تمام سامان مہاجروں کو اپنے سامنے دلوایا اور پیسوں کی 3 اقساط بھی ایک ساتھ دے دی۔ میرے متعلق بھی مہاجروں کے نمائندے نے UNO کے افسر کو بتایا کس طرح میں نے مہاجروں کی مدد کی ہے۔ یہ سن کر افسر نے مجھے بھی سفارت خانے بلوایا اور متعارف کروایا۔ سفیر اور اس کے سیکرٹری بہت ڈرے ہوئے تھے کہ میں کہیں ان کے پول ہی نہ کھول دوں۔ میرا دل تو چاہا کہ سب کچھ بتا دوں، مگر پھر خیال آیا کہ ایک غیر ملکی کے سامنے اپنے ملک کے نمائندوں کو ننگا کرنے سے مراد اپنے وطن کو ننگا کرنا ہے۔ بس یہی سوچ کر میں خاموش رہا۔ انہی دنوں میں نے محسن اور اپنے چینی ساتھیوں کے ساتھ شیو کے مندر جانے کا پروگرام بنایا۔ اس مندر کے متعلق بہت کہانیاں مشہور ہیں جن کا میں آگے ذکر کروں گا، لیکن فی الحال میں یہاں کسی اور مقصد کے لیے جانا چاہتا تھا۔ ماؤنٹ ایورسٹ دنیا کی بلند ترین چوٹی ہے، اسی طرح کھٹمنڈو امریکی اور دوسرے غیر ملکیوں کے لیے نشے کی منزل تھی، جہاں پر ہر نشہ بآسانی اور سستا مل جاتا ہے۔ ان دنوں افغانستان کا سفر سب سے محفوظ سمجھا جاتا تھا۔ چرس اور افیون کے رسیا امریکی اور دوسرے یورپی یورپ سے بھری جیبوں کے ساتھ روانہ ہوتے تھے۔ ان کی پہلی منزل ترکی ہوتی، جہاں وہ مہنگے داموں چرس اور افیون خریدتے، اور وہاں سے وہ افغانستان پہنچتے، جہاں انہیں یہ نشہ آور چیزیں بہت سستی ملتی۔ یہ ہیپی مرد اور عورتیں اپنی ساری پونجی سے خرید لیتے، لیکن وہاں کے معاشرتی ماحول کے ڈر سے یہ وہاں قیام نہ کرتے، بلکہ پاکستان اور بھارت سے ہوتے ہوئے کھٹمنڈو پہنچ جاتے۔ کھٹمنڈو کا سرد موسم انہیں موافق آتا اور یہ وہیں کے ہو جاتے۔ نیپال میں چرس اور دوسرے نشے کرنے کی کھلی اجازت ہے، مگر خرید و فروخت ممنوع ہے، اور وہ بھی رسمی طور پر۔ یہ ہیپی جوڑے کھٹمنڈو میں آزادی سے چرس کے دھوئیں اڑاتے اور اپنے گرو راجنیش کے گن گاتے۔ راجنیش ایک انٹرنیشنل فراڈیا تھا جس نے ایک نیا مذہب ایجاد کیا تھا۔ اس مذہب کے ماننے والے امریکہ، بھارت اور دوسرے باقی یورپ میں بہت زیادہ ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والے ہر طرح سے مادر پدر آزاد ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ مذہب ان 3 ملکوں میں بہت تیزی سے پھیلا۔ ان 3 ملکوں کی بہت مشہور ہستیوں کے علاوہ فلمی اسٹار منسلک ہیں۔ آج سے چند برس پہلے راجنیش ایک کیس میں پکڑا گیا، مگر پھر اچانک منظر سے غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہونے کے بعد اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا، مگر اس کے بنائے ہوئے گناہوں کے آشرم آج بھی تینوں ملکوں میں کامیابی سے چل رہے ہیں۔ کھٹمنڈو کے گیسٹ ہاؤسز میں ٹھہرے ہوئے ہیپی جوڑوں کے پاس جب مال ختم ہو جاتا تو یہ سب شیو کے مندر کی سیڑھیوں پر بیٹھے مانگتے نظر آتے تھے۔ پہاڑ کی چوٹی پر بنے ہوئے اس مندر کی 85 بڑی سیڑھیاں ہیں۔ وہ مشرقی لوگ جو ان یورپ والوں کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کی اگر انہوں نے اصلی حالت دیکھنی ہے تو وہ کھٹمنڈو میں شیو مندر جا کر ان کو دیکھیں، تاکہ اپنی احساس کمتری والی بیماری کو ختم کر سکیں۔ اس مندر میں میرے جانے کا مقصد ان 3 اسرائیلی لڑکیوں کی تلاش تھی جو ایک اعلیٰ سطح کے ہوٹل میں ٹھہری ہوئی تھی۔ ان میں میری دلچسپی کی وجہ یہ تھی کہ 3 مہاجر جوان لڑکے جو پڑھے لکھے بھی تھے غائب تھے۔ ان کے متعلق پتہ کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ آخری بار ان 3 لڑکیوں سے ملتے ہوئے دیکھے گئے تھے۔ اس کے بعد ان کا کچھ پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں گئے۔ ہم لوگ پروگرام کے مطابق
शिव मंदिर के पहाड़ के करीब पहुंचकर गाड़ी से उतरे और मंदिर की सीढ़ियां चढ़ने के लिए मैंने पहली सीढ़ी पर कदम रखा ही था कि वो हैप्पी सदाएं लगाने शुरू हो गए। हेल्प और भीख मांगने की सदाएं लगाने लगे। यकीन करें, उनकी हालत कराची में साबरी होटल के करीब फुटपाथ पर बैठे हुए नशइयों से भी बदतर थी। बड़े हुए बाल, मैले कपड़े, बदबूदार हालत में हरे कृष्णा हरे राम के नारे लगाते हुए भीख मांग रहे थे। उन मगरबी ममालिक के हैप्पियों को इस हालत में देखकर मुझे खुशी हो रही थी, जो मुसलमानों को गलत कहते हैं। मैंने उनमें 50-50 रुपए तकसीम करने शुरू किए तो सब हैप्पी मेरे पाँव को, मेरे हाथों को छूने को बेताब हो रहे थे। अचानक किसी ने मुझे बाजू से पकड़ा। मुझे उसका पकड़ना नागवार गुजरा, मगर जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो शक्ल मुझे कुछ जानी पहचानी सी नजर आई। उसने कहा कि दोस्त, हमने गोरखपुर से नेपाल तक इकट्ठे सफर किया था। नशे और भूख ने उसकी ऐसी हालत कर दी थी कि मैं फौरी पहचान ना सका। मैंने उससे हाथ मिलाया और कहा कि मेरा इंतजार करो, मैं इनसे फारग होकर तुमसे मिलता हूँ। हैप्पी मुझसे पैसे लेते और फौरन ही एक जानब भाग जाते। मैं उनसे फारिग होकर जर्मन के पास आया और उससे हाल अहवाल पूछा। उसने कहा कि जो कुछ देना है जल्दी दे दो, वरना या तो चरस खत्म हो जाएगी या फिर उसके दाम बढ़ जाएंगे। मैंने उसे 200 रुपये देते हुए कहा कि मैं उन 3 इसराइली लड़कियों से मिलना चाहता हूँ जो तुम लोगों में शामिल हैं। अगर तुम मुझे उनके मुतल्लिक मालूमात दोगे तो मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा। जर्मन को 200 रुपये मिले थे, वो उसकी औकात से ज्यादा थे। उसने कहा कि काफ़ी हैं, अगर तुम उन कुतिया को तलाश करना चाहते हो तो टूरिस्ट होटल में तलाश करो। ये कहते ही वो हैप्पी बाकियों के पीछे भाग गया। हम लोग कुछ इधर उधर घूमने के बाद वापस अपने होटल लौट आए। शाम को मैं चिंगवा होटल गया, मरियम से मिला और उससे उस होटल में जाने की इजाज़त मांगी। उसने मुखालफत की, लेकिन जब मैंने उसे हकीकत बताई तो उसने मुझे जाने की इजाज़त दे दी। टूरिस्ट इन एक मामूली गेस्ट हाउस था जिसके अंदर एक बड़ा हाल चरस नोशों के लिए महसूस था। दोनों चीनी साथी मेरे हमरा थे। ये हाल चरस की बू से भरा हुआ था। तकरीबन 40 मर्द और औरतें चरस के नशे में चूर बेहंगम म्यूजिक पर नाच रहे थे। उसी हाल के एक कोने में कुछ हैप्पी मर्द औरतें आपस में ऐसी नंगी हरकत कर रहे थे जिन्हें बयान नहीं किया जा सकता। ऐसे माहौल और चरस के धुएं से मेरा दम घुटने लगा और मैं साथियों के साथ बाहर आ गया। इतनी सारी लड़कियों में उन 3 इसराइली लड़कियों को तलाश करना मुश्किल था। मैंने रिसेप्शन से उन लड़कियों के बारे में पूछा तो उसने बताया कि दिन के 12 और 2 के दरमियान ये लड़कियां अपने कमरों से बाहर आती हैं। मैं वापस होटल आ गया और मरियम को कॉल करके सारी रोदात सुना दी। जिस माहौल में ये लड़कियां रहती थी, उस माहौल में उन लड़कियों से मिलना और कुछ उगलवाना नामुमकिन था। अगर ये इसराइली इदारे मुसाद के लिए काम कर रही हैं तो उनकी जुर्रत पर मैं हैरान था, क्योंकि उन्होंने अपने एड्रेस इसराइल के ही लिखवाए थे। होटल्स में गैर मुल्कियों का पासपोर्ट जमा करवाना लाजम था। मोसाद तो दुनिया भर की जानी मानी सीक्रेट एजेंसी थी। कोई मामूली जासूसी इदारा भी अपने एजेंटों को मुल्की पासपोर्ट देकर दूसरे ममालिक में जासूसी के लिए नहीं भेजता। मोसाद के लिए उन लड़कियों के लिए किसी दूसरे मुल्क के पासपोर्ट हासिल करना बहुत मामूली काम था। मेरी इत्तला के मुताबिक मोसाद के हेड क्वार्टर में ही दुनिया भर के ममालिक के जाली पासपोर्ट मौजूद थे। काठमांडू में पाकिस्तान के खिलाफ काम करने के चांसेस नहीं थे। यहाँ पाकिस्तान का छोटा सा सफारत खाना और चंद हजार पाकिस्तानी महाजर थे जिनकी अक्सरियत अंग्रेजी नहीं जानती थी। नेपाल जैसे बेज़रर और छोटे से मुल्क में दुनिया भर के सफारत खाने मौजूद थे और मुल्कों की जासूसी एजेंसियां, खासकर अमेरिकन एजेंसी के एजेंट बहुत सरगर्म अमल थे और उनका मुश्तरका टारगेट चीन था, जो बहुत तेजी के साथ दुनिया में एक ताकत बनकर उभर रहा था। उन इसराइली लड़कियों जो मोसाद के लिए काम करती हैं, उनके पास पासपोर्ट इसीलिए थे कि कोई भी मुश्किल में वो दूसरे ममालिक से मदद हासिल कर सके या उन्हें इतलात फराहम कर सके, क्योंकि चीन की जासूसी करना उन सब का मुश्तरका मकसद था। उन तमाम पहलुओं पर गौर करने के लिए मैंने अपनी बेमायगी को देखा। मैं और मेरे तीनों मुहाफिज भी मिलकर उन हर किस्म के वसाइल की हामिल एजेंसियों से टकराने की पोजीशन में नहीं थे। चारों मुहाजिर लड़के अपनी मर्जी से उन तक पहुंचे थे और फिर गायब हो गए। उन्हें कहीं से भी जबरन अगवा नहीं किया गया था और इस बात का ठोस सबूत भी नहीं था कि वाकई वो आखिरी बार उन लड़कियों के साथ ही देखे गए थे। सबसे ताज्जुब वाली बात जो ये थी कि लड़कियों के वालिदैन ने उसकी रिपोर्ट ना तो पाकिस्तानी सफारत खाने में की थी और ना कोई केस किया था। ये सब सोचकर मैंने इस मामले पर खामोश रहना बेहतर समझा और इस वाकया को भुला दिया। टूरिस्ट इन में जाने के तीसरे रोज
جب میں رات کو چنگوا ہوٹل سے واپس اپنے ہوٹل پہنچا تو ریسیپشن سے مجھے پتا چلا کہ ایک مرد اور ایک عورت کافی شاپ میں میرا انتظار کر رہے ہیں۔ میری جان پہچان میں ایسا کوئی نہ تھا جو بغیر اطلاع دیے رات 11 بجے اس طرح ملنے آ جاتا۔ میں نے اپنا پسٹل نکال کر اپنی جیکٹ کی جیب میں ڈالا اور کافی شاپ پر چلا گیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب کافی شاپ پر ایک ٹیبل ریزرو دیکھا جس پر ایک اسرائیلی مرد اور عورت بیٹھے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی لڑکی مسکرائی اور مجھے میرے اصلی نام سے مخاطب کر کے اپنے پاس بلایا۔ میں حیرتوں کے سمندر میں غرق ان کے ٹیبل پر پہنچا تو اس نے ساتھ بیٹھے مرد سے میرا تعارف کروایا اور مجھے بیٹھنے کو کہا۔ میں کرسی پر بیٹھا تو لڑکی نے بغیر کسی تمہید کے مجھے کہا کہ آپ میری تلاش میں پہلے مندر پھر ٹورسٹ ان گیسٹ ہاؤس گئے تھے اور میرے ساتھی آپ کے متعلق سب کچھ جانتے ہیں۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی جب آپ نے مجھ تک پہنچنے کی کوشش کی۔ پاکستان سے بے شک ہمارے اختلاف ہیں مگر یہاں کھٹمنڈو میں پاکستان کے خلاف ہمارا کوئی مشن نہیں ہے۔ بین الاقوامی اصولوں کے مطابق ہمیں بلا وجہ ایک دوسرے کے کاموں میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے اور اسی وجہ سے ہم نے آپ کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ آپ کے کھٹمنڈو پہنچنے کے تیسرے روز آپ کے متعلق ہمیں پوری معلومات مل چکی تھی۔ یہاں بھی جو کچھ آپ نے کیا اس کا ہمیں پورا علم ہے۔ اگر یہاں آپ ہم سے معلومات کا تبادلہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں شمالی چین سے دلچسپی ہے۔ اگر ایسی کوئی بات نہیں تو نہ آپ ہمارے متعلق سوچیں اور نہ ہی ہم آپ کے متعلق سوچیں گے۔ بھارت اور کھٹمنڈو میں آپ کے کامیاب مشنوں پر میں تم کو دلی طور پر مبارکباد دیتی ہوں۔ ہماری ہمیشہ یہ خواہش رہے گی کہ کھٹمنڈو میں ہمارا آپ سے سامنا نہ ہو۔ یہ کہہ کر لڑکی اٹھی اور ساتھ اس کا ساتھی بھی اٹھ گیا۔ لڑکی نے مجھ سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا کہ امید کرتی ہوں کہ آئندہ جب بھی کبھی ہمارا آمنا سامنا ہوگا تو ہم ایک دوسرے سے اجنبیوں کی طرح رویہ رکھیں گے۔ میں نے جواباً کہا کہ میں تمہاری دلیری پر حیران ہو رہا ہوں۔ میرا تم سے ملنا تمہارے کام میں رکاوٹ ڈالنا نہیں تھا بلکہ میرا ملنے کا مقصد ان 3 مہاجر لڑکوں کے بارے میں بات کرنے کا تھا جو اچانک غائب ہو گئے ہیں اور میری اطلاع کے مطابق انہیں آخری بار تمہارے یا تمہاری ساتھیوں کے ساتھ دیکھا گیا تھا۔ اسرائیلی لڑکی مسکرائی اور بولی تم بہت چالاک ہو۔ نہ کرتے ہوئے بھی مجھ سے اپنے مطلب کی بات پوچھ لی۔ مزید کوئی سوال نہ کرنا۔ میں صرف اتنا بتا سکتی ہوں کہ وہ چاروں اپنی مرضی سے بھارت چلے گئے ہیں اور وہاں کسی بھارتی جاسوسی کیمپ میں جاسوسی کی ٹریننگ لے رہے ہیں۔ یہ کہہ کر لڑکی نے دوبارہ مجھ سے ہاتھ ملایا اور بولی کہ کافی شاپ کا میرا سارا بل تم پے کرو گے۔ اسے اس معمولی اطلاع کی قیمت سمجھ لینا جو میں نے تم کو دی ہے۔ اتنا کہنے کے بعد وہ تو چلے گئے اور میں اسرائیلی موساد سیکرٹ ایجنسی کے بارے میں 2 گھنٹے تک وہاں بیٹھا سوچتا رہا کہ ان کے وسائل کتنے وسیع ہیں۔ رات 2 بجے میں اپنے کمرے میں گیا اور دن چڑھے تک سویا رہا۔ اسرائیلی لڑکی کی بے باکی اور کافی حد تک صحیح بات کرنے کی وجہ نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں کھٹمنڈو میں در حقیقت تنہا تھا۔ میرے چینی ساتھی بالکل روبوٹس کی طرح تھے۔ وہ میری حفاظت کرتے اور میرے کہنے پر کسی کو بھی ٹھکانے لگانے کے لیے تیار رہتے تھے، لیکن میں ان سے کسی بھی مشن کے لیے مشورہ نہیں کر سکتا تھا۔